हमारे जंगल में बारिश हुए बहुत अरसा बीत चुका है। अच्छा, तो मैं तो तुम्हारे साथ नहीं जा सकता बारिश बरसाने। हवाओं की रानी जी, हम बादल के पास गए थे कि हमारे जंगल में आकर बारिश बरसा दे, लेकिन उसने कहा है कि हम हवाओं के पास जाएं। आ गए हो कमजोर परिंदों, चलो दफा हो जाओ यहाँ से। कौवा बहुत डर जाता है बादशाह के सिपाही को देखकर। जी मालिक, मुझसे कोई गलती हो गई है क्या, तो मुझे माफ कर दीजिए। आने ही वाली है। और फिर बहुत तेज जंगल में बारिश हुए कई रोज गुजर चुके थे। बारिश न होने की वजह से जंगल में बहुत सूखा और वीराना था। तमाम परिंदे बहुत परेशान थे, उन्हें कहीं भी कोई दाना नहीं मिल पा रहा था। और ऐसे ही एक दिन स्वीटी चिड़िया बहुत घबरा कबूतर के पास जाती है। कबूतर भैया, बहुत दिनों से जंगल में बारिश नहीं हो रही, जिसकी वजह से जंगल के हालात बहुत ख़राब हो गए हैं। अगर यही हालात रहे तो तमाम परिंदे दाना और पानी कहाँ से खाएं पिएंगे। हाँ हाँ चिड़िया आपी, लेकिन इसके अलावा हमारे पास और कोई चारा नहीं कि हम सब मिलकर इन हालात का सामना करें और सब्र से अच्छे वक्त का इंतज़ार करें। नहीं कबूतर भैया, ऐसे हाथ पर हाथ रखकर बैठे रहने से कुछ नहीं होगा। हमें कुछ ना कुछ तो करना ही होगा। तो फिर आप ही बता दीजिए कि हमें क्या करना चाहिए। हम बादलों के पास जाएंगे, उनसे कहेंगे कि हमारे जंगल में आकर बारिश बरसा दें। अच्छा, अगर ऐसा है तो मैं भी तुम्हारे साथ चलूँगा। चलिए फिर कबूतर भैया, अभी चलते हैं। नहीं, ऐसे नहीं, रास्ता बहुत खतरनाक है। हमें तमाम परिंदों को बताकर जाना चाहिए ताकि उन्हें पता तो हो कि हम कहाँ गए हैं। प्यारे दोस्तों, क्या आपने मुझे सब्सक्राइब कर लिया है? और घंटी के आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। ठीक है कबूतर भैया। और फिर स्वीटी चिड़िया और कबूतर मिलकर तमाम परिंदों के पास जाते हैं और फिर उन्हें तमाम बात बता देते हैं। पक्षियों, हम मगरिब की तरफ जा रहे हैं बादलों के पास। अगर हम कल तक वापस ना आए तो हमारी खबर भी ले लेना। और फिर ऐसे कहकर कबूतर और स्वीटी चिड़िया वहाँ से चले जाते हैं। और फिर कबूतर और स्वीटी चिड़िया उड़ते उड़ते बहुत दूर निकल जाते हैं और उड़ते उड़ते उन्हें शाम हो जाती है और वो एक दरख्त पर बैठ जाते हैं। कबूतर भैया, क्या तुम्हें जंगल के तमाम रास्तों का पता है? हाँ हाँ स्वीटी आपी, मुझे पता तो तमाम रास्तों का है, लेकिन मुझे रात में ज़्यादा नज़र नहीं आता। अच्छा, तो कबूतर भैया, हम ऐसा करते हैं कि हम रात यहीं पे इसी दरख्त पे गुजार लेते हैं, और जब सुबह होगी तो हम अपना अगला सफ़र शुरू करेंगे। ठीक है स्वीटी आपी। और फिर स्वीटी चिड़िया और कबूतर मिलकर उसी दरख्त पर रात गुजारते हैं और सुबह होते ही कबूतर और चिड़िया अपना अगला सफ़र शुरू करते हैं और ऐसे स्वीटी चिड़िया और कबूतर आगे चले जाते हैं। कबूतर भैया, वो देखिए बादल, और वो दोनों जल्दी से बादल के पास जाते हैं। आप सोए हुए हैं? नहीं, बस मैं सोने ही वाला था। तुम्हें कोई काम है क्या? हाँ बादल भैया, हम लोग मशरक वाले जंगल से आए हैं। हमारे जंगल में बारिश हुए बहुत अरसा बीत चुका है और बारिश ना होने की वजह से हमारे जंगल में दाना और पानी बिल्कुल ख़त्म हो चुका है, जिसकी वजह से तमाम परिंदे बहुत परेशान हैं। अच्छा, तो मैं तो तुम्हारे साथ नहीं जा सकता बारिश बरसाने, क्योंकि हमें तो हवाएं ही ले जाती हैं ना धकेल कर, और आजकल तो हवाएं चल ही नहीं रही। तुम ऐसा करो कि तुम हवा के पास जाओ, हवाओं की रानी से अपना मसला कहो, हो सकता है वो तुम्हारी बात मान ले और हमें तुम्हारे जंगल में ले जाए। और फिर चिड़िया और कबूतर हवाओं की रानी के पास चले जाते हैं और जल्द ही वो हवाओं की रानी के पास पहुंच जाते हैं। आओ भाई पक्षियों, कैसे आना हुआ? हम आपके पास ही आए हैं। हवाओं की रानी जी, हम बादल के पास गए थे कि हमारे जंगल में आकर बारिश बरसा दे, लेकिन उसने कहा है कि हम हवाओं के पास जाएं, क्योंकि बादल को हवाएं ही धकेल के ले जाती हैं। वो तो तैयार है हमारे जंगल में आकर बारिश बरसाने के लिए। बस हवाओं की रानी नहीं जा रही उसके साथ,
تو ہم آپ کے پاس آئے ہیں کہ آپ ہم پر رحم کریں اور بادلوں کو ہمارے جنگل میں لائیں تاکہ وہ بارش برسا سکے۔ ارے میں تو تمہارے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہوں، لیکن آج کل درخت بہت کم ہو گئے ہیں، ہوائیں تو درختوں کی وجہ سے ہی چلتی ہیں نا۔ تم کسانوں کے پاس جاؤ اور ان سے کہو کہ درخت کاٹنا کم کر دیں۔ اگر وہ تمہاری بات مان گئے تو میں تمہارے ساتھ بادل کو لے کر تمہارے جنگل بارش برسانے ضرور جاؤں گی۔ اور پھر ایسے چڑیا اور کبوتر کسان کے پاس چلے جاتے ہیں۔ جنگل میں سب سے بڑا کسان کالو کوا تھا اور وہ بہت سنگ دل تھا۔ چڑیا اور کبوتر سیدھا اس کے پاس چلے جاتے ہیں۔ سنگ دل ہونے کے ساتھ ساتھ وہ گھمنڈی بھی بہت تھا۔ کوے بھیا، آپ بہت اچھے ہیں، ہم سب پرندوں پہ رحم کیجیے۔ آپ کو پتہ ہے ہم بادل اور ہواؤں کی رانی کے پاس گئے تھے، لیکن بادل نے کہا کہ ہوائیں جب تک نہیں چلیں گی میں نہیں جا پاؤں گا تمہارے جنگل میں بارش برسانے، اور ہوا کی رانی نے کہا ہے کہ جب تک کسان درخت کاٹنا کم نہیں کریں گے وہ نہیں چل پائیں گی۔ اور آپ کو پتہ ہے اگر ہمارے جنگل میں بارش کچھ عرصہ اور نہ ہوئی تو تمام پرندے بھوک سے مر جائیں گے، کیونکہ بارش نہ ہونے کی وجہ سے جنگل میں سوکھے کا سمے چل رہا ہے۔ ارے تم کہاں سے آ گئے ہو کمزور پرندوں؟ چلو دفع ہو جاؤ یہاں سے۔ میں راجا ہوں، کوا راجا ہوں، میں جنگل کا سب سے بڑا کسان ہوں۔ تم بھاگ جاؤ یہاں سے، آئندہ میری زمین پہ قدم مت رکھنا۔ اور بیچارے چڑیا اور کبوتر بہت اداس ہو کر وہاں سے واپس چلے جاتے ہیں۔ کبوتر بھیا اب کیا ہوگا؟ اگر بادل اور ہواؤں کی رانی ہماری بات نہیں مانیں گے تو ہمارے جنگل میں سوکھے کے سمے کی وجہ سے تمام پرندے بھوک سے مر جائیں گے۔ ہاں چڑیا، یہ تو بہت مسئلہ ہے، لیکن میں سوچ رہا ہوں کہ ہمیں راجا کے پاس جانا چاہیے، وہی ہماری مدد کر پائیں گے۔ ہاں کبوتر بھیا، یہ تو آپ نے بہت اچھا کہا ہے۔ کبوتر راجا جی بہت انصاف پسند ہیں، وہ کوے کو سزا ضرور سنائیں گے۔ اور پھر چڑیا اور کبوتر مل کر راجا طوطے جی کے پاس چلے جاتے ہیں۔ آؤ آؤ پیارے پکشیوں، کیسے آنا ہوا؟ راجا طوطے جی، بہت مسئلہ ہے، ہمارے جنگل میں سوکھے کا سمے چل رہا ہے اور ہم بادل اور ہواؤں کی رانی کے پاس گئے تھے کہ وہ ہمارے جنگل میں آئیں اور بارش برسا دیں، لیکن بادل ہواؤں کی رانی کی وجہ سے نہیں جا رہا، اور ہواؤں کی رانی کہتی ہے کہ جب تک کسان درخت کاٹنا کم نہیں کریں گے ہم جنگل میں بادل کے ساتھ نہیں آئیں گی۔ اور ہم کسان کے پاس بھی گئے تھے کہ وہ درخت کو کاٹنا کم کر دے، لیکن اس نے ہمیں بہت ڈرا دھمکا کے اپنی زمین سے دفع ہو جانے کا کہہ دیا۔ چڑیا کی یہ بات سن کر راجا طوطے کو بہت غصہ آ جاتا ہے اور وہ اپنے ایک سپاہی کو بھیج کر کالو کوے کسان کو اپنے دربار میں بلوا لیتا ہے۔ کوا بہت ڈر جاتا ہے بادشاہ کے سپاہی کو دیکھ کر اور فوراً سے دربار میں حاضر ہو جاتا ہے۔ جی مالک، مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی ہے کیا؟ تو مجھے معاف کر دیجیے۔ تمہاری ہمت کیسے ہوئی کمزور پرندوں کے ساتھ ظلم کرنے کی؟ کیا تم اپنی جان سے ہاتھ دھونا چاہتے ہو؟ نہیں، مجھے معاف کر دیجیے، میں تو ویسے ہی کہہ رہا تھا ان سے۔ تم آج کے بعد جنگل میں کوئی درخت نہیں کاٹو گے، ورنہ ہم تمہارا گلا کاٹ دیں گے۔ جی حضور، جیسے آپ کا حکم، میں کبھی کوئی درخت نہیں کاٹوں گا۔ اور ایسے کوا وہاں سے چلا جاتا ہے اور پھر سویٹی چڑیا اور کبوتر مل کر ہواؤں کی رانی کے پاس جاتے ہیں اور ہواؤں کی رانی کو لے کر بادل کے پاس جاتے ہیں، اور پھر وہ سب مل کر اپنے جنگل میں چلے جاتے ہیں۔ کبوتر اور چڑیا ہواؤں کی رانی اور بادل سے پہلے جنگل میں پہنچ جاتے ہیں اور تمام پرندوں کو بتا دیتے ہیں کہ بارش آنے ہی والی ہے۔ اور پھر بہت تیز بارش شروع ہو جاتی ہے۔ تمام پرندے بہت خوش ہو جاتے ہیں۔ بارش آنے کی وجہ سے جنگل کا موسم بہت خوبصورت ہو جاتا ہے اور ہر طرف دانا عام ہو جاتا ہے۔ تمام پرندے بہت خوش تھے۔